कोरोना के बाद स्मोक का तलीमी सरगर्मियों पर हमला, तमाम स्कूल्स हफ्ता इतवार पीर बंद रखने का फैसला। 27 नवंबर से 15 जनवरी तक अमल दरामद होगा। तमाम दफातर भी हफ्ते में 3 रोज बंद रहेंगे। बागों के शहर को स्मोक का रोग लग गया। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में 5वें नंबर पर AQI 287 रिकॉर्ड। गुलबर्ग और अपर मॉल रेड जोन करार, शहरी बीमारियों का शिकार। स्मोक को पहले ही आफत करार दे चुके, काबू पाने के लिए हर मुमकिन इकदामात उठाएंगे। वजीर आला उस्मान बुज़दार कहते हैं, कचरे और फजलों की बाकियात जलाने पर पाबंदी है, खिलाफ वर्जी पर एक्शन होगा। कमिश्नर का गुलाब देवी अंडरपास, कायदे आजम इंडस्ट्रियल स्ट्रीट का दौरा, इंसदाद स्मोक, इंसदाद डेंगी सरगर्मियों का जायजा। एक फैक्ट्री सील, गुलाब देवी अंडरपास की तमीर के काम की रफ्तार का भी जायजा। डेंगी के जारी हैं वार, शहरी बन रहे हैं धड़ाधड़ शिकार। एक ही रोज में मजीद 2 अफराद जान से गए। 70 नए मरीजों में वायरस की तस्दीक, अस्पताल भर गए, शहरियों को परेशानी का सामना। कोरोना के हमलों का तसलसल बरकरार। 24 घंटे के दौरान एक शख्स जान से गया। 31 अफराद में वायरस की तस्दीक। महकमा सेहत के मुताबिक मुस्बत केसेस की शरह 1.3% रिकॉर्ड। हुकूमत का IMF के सामने सरेंडर, हर माह पेट्रोलियम लेवी ₹4.95 बढ़ाने का ऐलान। अवाम से अरबों निकलवाए जाएंगे। हुकूमत की बिजली भी मजीद महंगी करने की तैयारी। पेट्रोल पंप मालिकान हड़ताल के लिए पर तोलने लगे। डीलर मार्जिन 6% न करने पर 25 नवंबर से पेट्रोल पंप बंद करने की धमकी। कहा, हुकूमत ने मुतालबा ना माना तो मुल्क भर में पंप बंद कर देंगे। महंगाई का सुनामी आउट ऑफ कंट्रोल। अशिया ज़रूरिया गरीब की पहुंच से बाहर। आटा, चीनी कहीं भी सस्ता दस्तयाब नहीं। शहरी कीमतें सुनकर परेशान। सब्जियां और फल की खरीदारी भी ख्वाब। कर्ज हुकूमत ले रही है, सूली पर ताजर लटका दिए। नई मीर बरस पड़े। कहा, सरकारी निर्खनामे झूठ का पलंदा है। 30 नवंबर को इस्लामाबाद में होने वाले एहतजाज में शामिल होने का ऐलान। IG राव सरदार अली खान की सेंट्रल पुलिस ऑफिस में खुली कचहरी। शहरियों की शिकायत सुनी। ओवरसीज पाकिस्तानियों के मसाइल सुने। कहा, शहरियों को तहफ्फुज़ की फराहमी पुलिस की तरजीह है। DIG ऑपरेशंस की दफ्तर में खुली कचहरी। खातीन समेत शहरियों की कसीर तादाद में शिरकत। मसाइल बारे आगाह किया। SN यूनुस ने मुतल्लिका अफसरान को फौरी कार्रवाई के अहकामात जारी किए। शहबाज शरीफ से मरियम नवाज की मुलाकात। साकिब निसार की मुबैना ऑडियो टेप पर तबादला ख्याल। मामले के कानूनी और आईनी पहलुओं का जायजा। रहनुमाओं का राना शमीम केस के फैसले का इंतजार करने का फैसला। ऑडियोज और वीडियोस इतनी मुसद्दिका हैं तो आप इनको अदालत में क्यों पेश नहीं करते? तकरीब को इदारों की तस्दीक के लिए इस्तेमाल किया गया और मैं समझता हूँ सबसे काबिल मज़म्मत बात यह है कि जस्टिस और रूल ऑफ लॉ के नाम पर जो कॉन्फ्रेंस की गई। किसी तकरीब को इदारों की तस्दीक के लिए इस्तेमाल करना दुरुस्त नहीं। हसन खावर बोले, जाली ऑडियोज वीडियो से इदारों को निशाना बनाया जा रहा है। नून लीग इल्जाम न लगाए, शवाहिद हैं तो अदालत जाएं। अदलिया बारे सोची समझी साजिश हो रही। साकिब निसार ऑडियो के मामले की तरदीद कर चुके हैं। सदर सुप्रीम कोर्ट बार एहसन भोन ने कहा, आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में कोई मुतनाज़ बात नहीं हुई।
مخالفین کی کوئی پرواہ نہیں، ناقدین کا ماضی داغدار ہے، وزیر اعلیٰ کی اراکین قومی اسمبلی سے گفتگو۔ عثمان بزدار نے مسائل سنے، اراکین اسمبلی کے مسائل کے حل کے لیے فوری احکامات دیے۔ بلدیاتی انتخابات کرانے کی تیاریاں مکمل، نئی ترامیم کے مطابق انتخابات جماعتی بنیادوں پر ہوں گے، وزیر بلدیات نے بتا دیا۔ بلدیاتی الیکشن سے متعلق مسودہ جلد اسمبلی میں پیش کرنے کا فیصلہ۔ کتنا کام کیا، کیا کارکردگی رہی، سب کچھ بتاؤں، محکمہ بلدیات کے افسران سے جواب طلب۔ جواب جمع نہ کرانے والوں کے لیے شکنجہ تیار، تاخیری حربے استعمال کرنے پر سخت کارروائی ہوگی۔ پنجاب اسمبلی کا اہم اجلاس، تعلیمی اداروں میں منشیات کے خاتمے کے لیے کیا اقدامات کیے، اسپیکر کا وزیر قانون سے سوال۔ منشیات کے خاتمے کے لیے ڈائریکٹوریٹ بنا رہے ہیں، راجہ بشارت کا جواب۔ حکومت نے الیکشن کے حوالے سے شکوک و شبہات پیدا کر دیے، لیاقت بلوچ کی راجہ پرویز اشرف کے ساتھ ملاقات کے بعد گفتگو۔ پیپلز پارٹی نے NA 133 میں حمایت مانگ لی۔ سرکاری کالجز کی ممکنہ نجکاری نامنظور، سیکریٹریٹ چوک میں لیکچرز کا احتجاج، نعرے بازی، حکومت کی اساتذہ کو 15 روز میں تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی، لیکچرارز کا احتجاج ختم۔ احتساب عدالت میں چنیوٹ مائنز اینڈ منرل کیس کی سماعت، صوبائی وزیر جنگلات سبطین خان نے بریت کی درخواست دائر کر دی، عدالت نے کیس کی سماعت 2 دسمبر تک ملتوی کر دی۔ وزیر اعلیٰ سے نئے DG رینجرز پنجاب کی ملاقات، عثمان بزدار نے میجر جنرل سید آصف حسین کو عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی، کہا قوم کو رینجرز کے افسروں اور جوانوں کی بہادری پر ناز ہے۔ کرتارپور کوریڈور کھولنے سے پاکستان کا مثبت امیج دنیا میں گیا، شہریار افریدی کی میڈیا سے گفتگو۔ گورنر چودھری سرور کا کہنا ہے پاکستان ایک پرامن ملک ہے، پاکستان میں اقلیتیں محفوظ ہیں۔ پنجابی زبان ہمارے سر کا تاج، قابل فخر سرمایہ ہے، فیاض الحسن چوہان کا لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی میں پنجابی کانفرنس سے خطاب، کہا مادری زبان سے دوری اپنے کلچر شناخت سے دوری ہے۔ لیسکو میں مٹیریل بحران شدت اختیار کر گیا، سنگل فیز 3 فیز میٹرز، ٹرانسفارمرز اور کیبل نایاب، سینکڑوں صارفین ڈیمانڈ نوٹس کی رقم ادا کرنے کے باوجود کئی ماہ سے کنیکشنز کے منتظر۔ لیسکو سمیت بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کے کانٹریکٹ کا معاملہ، ڈیلی ویجرز اور پارٹ ٹائم ملازمین کو ریگولر نہ کرنے کا فیصلہ، بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں میں بھی ریگولر ملازمین بھرتی نہیں ہوں گے، مراسلہ جاری۔ تنخواہوں میں اضافے پر جیل ملازمین خوشی سے نہال، وزیر اعلیٰ اور IG جیل کا شکریہ ادا کیا، ملازمین کی جانب سے جیل میں مٹھائی تقسیم، کہتے ہیں وزیر اعلیٰ نے دیرینہ مطالبہ پورا کر دیا۔ دبئی ایکسپو میں سیف سٹیز اتھارٹی کی بڑی کامیابی، نوکیا لاہور میں پائلٹ پروجیکٹ لگانے پر رضامند، نوکیا سیف سٹی اتھارٹی کے مابین معاہدہ طے پا گیا، منصوبے پر حکومت کا کوئی خرچ نہیں آئے گا۔ DGPHA جواد احمد قریشی کے مختلف پارکس کے دورے، صفائی ستھرائی کے انتظامات مزید بہتر بنانے کی ہدایت، کہتے ہیں فیملی پارکس کے مسائل کا حل اولین ترجیح ہے۔ سپیریئر یونیورسٹی ایک اور قدم آگے، 5 سالہ ڈگری بیچلر آف ایسٹرن میڈیسن اینڈ سرجری کا آغاز، عذرا نہید میڈیکل کالج میں تقریب، نیشنل کونسل فار طب کے ممبر پروفیسر حکیم محمد فرید یونس کی شرکت۔
ख्वाजा अहमद हसान की निजी अस्पताल आमद, चौधरी शुजात हुसैन की अयादत, MNA चौधरी शाफे हुसैन से भी मुलाकात, चौधरी शुजात हुसैन की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ भी की। फर्स्ट इन्विटेशनल डीसोम टेनिस टूर्नामेंट इख्तिताम पजीर, तकरीब तकसीम, इनामात में साबिक गवर्नर खालिद मकबूल की बतौर मेहमान खसूसी शिरकत, पोजीशन होल्डर खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किए। शाही कला में सिख बरादरी के एजाज में तकरीब, मुल्की और गैर मुल्की सिख कम्युनिटी, ओवरसीज पाकिस्तानियों की शिरकत, गुलूकार मलकू की शानदार परफॉर्मेंस पर शुरका झूम उठे, कवालियों ने भी समा बांध दिया। और हजरत बाबा मोज दरिया और बाबा शाहचराग का सालाना उर्स, DG औकाफ ताहिर बुखारी ने दरबारों पर फूलों की चादरें चढ़ाईं। उर्स की तकरीबात 3 रोज तक जारी रहेंगी।